अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान की जिस नस्ल से मैं ताल्लुक रखता हूं, अब वो पाकिस्तान की आबादी का सिर्फ 3.34% है। हमसे ज्यादा उम्र के लोगों को भी शामिल कर लें तो हम मजमूई आबादी का 11.52% हैं। आबादी में ये 11.52% लोग वो हैं जिनकी परवरिश खास किस्म के सियासी मुसल्लमात के साथ हुई, यानी हमारे जहनों में कुछ ऐसे ख्यालात थे जिन्हें हमने हकीकत समझे रखा। आज हमारे ख्यालात में बसी ये दुनिया तलातुम का शिकार है तो जिंदगी के इस हिस्से में जहां अपने ख्याल को हकीकत समझ लेने की हमाकत पर गुस्सा आता है, वहां दुख भी होता है कि अच्छी खासी लाइल्मी में पुरमुसर्रत जिंदगी गुजर रही थी, अब यकायक अफकार की दुनिया में जलजला क्यों भुगतना पड़ रहा है। मेरी नस्ल ने जिन सराबों को हकीकत समझा था उनमें एक ये था कि मुस्लिम लीग नून और पीपुल्स पार्टी कभी एक ही घाट से पानी नहीं पी सकती। 1988 के आम इंतखाबात में एक तरफ इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद था जिसकी नुमाइंदगी जनाब नवाज शरीफ कर रहे थे, और दूसरी तरफ मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की क़यादत में पीपल्स पार्टी। मोहतरमा के खिलाफ उस वक्त जो गलीज मुहिम चली वो अपनी जगह, लेकिन एक खातून किसी इस्लामी मुल्क की क़यादत कर सकती है, इस पर पाकिस्तान के उलमाए कराम ने जो गुल अफशानियां की वो भी अपनी जगह कमाल थी। मोहतरमा बेनजीर भुट्टो कौमी सलामती को खतरा थी, उनका भाई दहशतगर्द समझा जाता था, अज़ुल्फ़कार का बोझ भी मोहतरमा के कंधों पर था। फिर मोहतरमा और नवाज शरीफ साहब ने जिस अंदाज में अपने अपने हामी अराकीन असम्बली को सियासी रिश्वतों से जोड़े रखा, वो ऐसा बाब है जिस पर इस फकीर जैसे नादानों के अलावा शायद ही किसी ने कलम उठाया हो या जुबान खोली हो। 1999 तक हमारी नस्ल ने ये सब कुछ भुगता। फिर हमने ही अपनी आंखों से देखा कि 2008 में मुस्लिम लीग नून पीपुल्स पार्टी के साथ हुकूमत में शरीक होती है। उसके बाद इन दोनों जमातों की हुकूमतें इस तरह चली कि एक दूसरे की पुष्ट पनाही भी होती रही, और आखिरकार 2022 में इमरान खान के खिलाफ ऐसा इत्तेहाद बना कि शहबाज शरीफ वजीर आजम बन गए और मोहतरमा बेनजीर भुट्टो का बेटा उनकी काबीना में वजीर खारजा। हमने अपनी आंखों से जो कुछ देखा सब गलत लगा। ठीक निकला तो इमरान खान जो 1996 से कह रहा था ये दोनों एक ही हैं, अभी तुम लोग समझ नहीं रहे। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को हम पंजाब वाले गद्दार ही समझा करते थे। हमें पीपुल्स पार्टी ने बतलाया था कि ये एक फितना परवर जमात है। कराची के हालात सुनकर दिल खून के आंसू रोता था। फिर मुस्लिम लीग नून ने भी यही बताया कि गवर्नर सिंध हकीम मोहम्मद सईद और हफ्त रोजा तकबीर के मुदीर सलाहुद्दीन को भी इसी जमात ने शहीद किया था। हमें इस बात पर कायल किया गया था कि MQM के खिलाफ हर किस्म की रियासती कुव्वत का इस्तेमाल पाकिस्तान की सलामती के लिए जरूरी है। इस जमात को हमने हुकूमतों में देखा और हुकूमतें छोड़ते हुए भी देखा। कभी लगता था कि MQM ठीक कर रही है और कभी लगा कि गलत कर रही है। ये ठीक और गलत भी इसीलिए होता था कि अगर उसने पीपुल्स पार्टी का साथ दिया तो पीपुल्स पार्टी वाले उसे अच्छा जानने लगे और मुस्लिम लीग वाले गलत। बात उलट हुई तो पीपुल्स पार्टी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की दुश्मन हो जाती। पंजाब के लोग यही समझते थे कि ये जमात एक नागुजीर नागवारी है। ये जमात जिस तरह कराची में जोरावरी से इलेक्शन जीता करती थी, उसे देखकर लगता था कि पाकिस्तान में कोई कुव्वत अब रोशनियों के इस शहर को नहीं बचा पाएगी। ऊपर तले कई ऑपरेशन हो चुके थे, मगर गुंडागर्दी थी कि शहर से जाने का नाम नहीं लेती थी। इस जमात को सियासी तौर पर पीपुल्स पार्टी से कोई खतरा था, ना मुस्लिम लीग नून से। 2013 में पहली बार इसे सियासी खतरे का सामना हुआ, और वो भी तहरीक इंसाफ से। कराची में खौफ का एक मुहीब बुत था जो तहरीक इंसाफ की एक चोट भी न बर्दाश्त कर सका और रेजा रेजा हो गया। आखिरकार ये जमात कई नशेबो फराज से गुजरती हुई तहरीक इंसाफ की इत्तेहादी बन गई। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट से हर बोल अजबी की तवक्को रहती ही थी, लेकिन ये कभी गुमान तक नहीं हुआ कि ये जमात मुस्लिम लीग नून की इत्तेहादी बनकर इलेक्शन लड़ने का फैसला करेगी। यानी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट कराची के लोगों को क्या बताएगी कि इसके खिलाफ 3 ऑपरेशन करने वाले नवाज शरीफ नहीं थे। बस यही देखना बाकी था। इमरान खान ने जब इन तीनों के खिलाफ बैक वक्त आवाज बुलंद करना शुरू की और इन सब को एक ही मंजरनामे का हिस्सा करार दिया, तो मेरे जैसे कई सियासी दानिश्वरों को इस बात पर यकीन ही नहीं आया। हमने इसे सियासत से बेखबर समझा।
نظام سے ناشنا جانا، بڑبولا کہا، پاگل کہا، خود پسند کہا اور نہ جانے کس کس نے کیا کیا کہا۔ سیاست کی بے رحم چکی میں اسے خوب پیسا گیا، مگر وہ اپنی بات کہتا رہا۔ وہ کہتے تھے کہ ایک وقت آئے گا کہ یہ سب میرے خلاف متحد ہوں گے۔ یہ بات کچھ عجیب لگتی تھی، لیکن ہماری آنکھوں کے سامنے ایسا ہی ہو گیا۔ میری نسل نے یہ سوچنا شروع کر دیا تھا کہ مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی اور جمعیت علماء اسلام سب کچھ برداشت کر سکتی ہیں، دستور کی خلاف ورزی کسی صورت نہیں مانے گی۔ ہمارا بھروسہ تھا کہ جمہوریت کی ادنا ترین شکل میں بھی کوئی اسمبلی ٹوٹ گئی تو 90 دن میں الیکشن ہو جائیں گے۔ اگر کسی نے رکاوٹ ڈالی تو عدالت اس کی خبر لے گی۔ ہمارے سامنے ہی 2 صوبوں کی اسمبلیاں ٹوٹی، ہمارے سامنے ہی 90 دن گزر گئے، ہمارے سامنے عدالتی فیصلے ہوا میں اڑا دیے گئے، ہمارے سامنے ہی مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی اور جمعیت علماء اسلام دستور کے راستے میں دیوار بن کر کھڑی ہو گئی اور کچھ بھی نہیں ہوا۔ دستور کی تقدیس کی ثناخوانی اپنی جگہ، مگر اس کا فولادی ڈھانچہ موم کا ہی نکلا۔ صحیح پوچھیں تو یہ سب کچھ عمران خان کا کیا تھا۔ وہ سیاست میں آئے تو روایتی سیاست کا جامہ ہی چاک کر ڈالا۔ انہوں نے پاکستان کے نظام کی ہر کمزوری عیاں کر کے رکھ دی۔ انہیں روکنے کے لیے ایک دوسرے کے دشمن بھی یکجان ہو گئے۔ ان کا راستہ بند کرنے کے لیے ریاضی کے قانون بدل دیے گئے کہ اب پاکستان میں کسی کو معلوم نہیں کہ 90 کا عدد کیا ہوتا ہے، 90 دن کا کیا مطلب ہے، ان کی گنتی کیسے ہوتی ہے۔ ہم سمجھتے تھے کہ نگران حکومتیں انتخابات میں سیاسی جماعتوں کے درمیان توازن پیدا کرنے کے لیے بنائی جاتی ہیں۔ ہمیں اب پتہ چلا ہے کہ ان کا مقصد وجود ہی ایک سیاسی جماعت کو ٹھکانے لگانا ہوتا ہے۔ صورت یہ بن گئی ہے کہ ایک طرف عمران خان ہیں اور دوسری طرف سب کے سب، مگر پھر بھی بات نہیں بن رہی۔ اب ذرا اندازہ لگائیے کہ جن مسلمات کے ساتھ میری نسل بڑی ہوئی تھی اب انہیں ریت کی طرح بکھرتے دیکھتی ہے تو ہمارے دلوں پر کیا گزرتی ہوگی۔ میری نسل اس وقت اقلیت میں جا چکی ہے۔ ہماری تربیت میں شامل ہے کہ اپنے خیالات ٹوٹ بھی جائیں تو انہیں سینے سے لگائے رکھیں۔ ہمارے بڑے غلطی بھی کریں تو اس کی نشاندہی نہ کریں، صرف پی ٹی وی کی خبروں پر یقین کریں اور ریڈیو پاکستان سن کر سر دھنا کریں۔ نئی نسل کا یہ مسئلہ نہیں۔ ہمارے ذہنوں میں ماضی کی کچھ تقدیس باقی ہے۔ آج کے نوجوان کو اس کی کوئی پرواہ ہی نہیں، وہ صرف مستقبل کے بارے میں سوچتا ہے۔ اسے تو یہ پتا ہے کہ جو کچھ عمران خان نے بتایا بالکل وہی ہوا۔ دیکھ تو ہم نے بھی لیا ہے مگر ہم کچھ سہمے ہوئے رہتے ہیں۔ مگر اتنا ماننا پڑے گا کہ عمران خان ہی ٹھیک نکلے، ہم ہی غلط دیکھتے رہے تھے۔ ہم تو آج بھی اپنے بڑوں کے کہنے پر ووٹ ڈال دیں مگر ہماری تعداد ہی اتنی نہیں رہی کہ کسی ایک حلقے میں ہی کسی کو جتوا سکیں۔ یہ زمانہ وہ نہیں رہا جس میں ہم بڑے ہوئے تھے۔ عمران خان نے سب کچھ بدل کر رکھ دیا ہے۔ ان کا خیال حقیقت بن کر سامنے ہے اور جسے ہم حقیقت سمجھتے رہے وہ خیال ہو کر گم ہو چکی ہے۔ شکریہ۔